सर अपना पूरा तारफ़ कीजिएगा। जी, मेरा नाम रहमत गुल अफरीदी है और मैं पाकिस्तान वुशु फेडरेशन का वाइस प्रेसिडेंट हूँ और खैबर पख्तूनख्वा ओलंपिक एसोसिएशन का इस वक्त वाइस प्रेसिडेंट हूँ और इसके अलावा मैं फाटा ओलंपिक एसोसिएशन का एक्स जनरल सेक्रेटरी हूँ। रहमत साहब क्या कहेंगे, ये फाटा जो है मर्ज हुआ है, कुछ लोग कहते हैं मर्ज नहीं हुआ, स्पोर्ट डायरेक्टरेट इसका मर्ज हुआ है, ये एक क्या किस्सा है? कोई लोग उसको मानते हैं, कोई नहीं मानते। असल में इसकी बुनियाद अगर देखी जाए तो ये एक प्रोजेक्ट था एजुकेशन डिपार्टमेंट का, फाटा एजुकेशन डिपार्टमेंट का ये प्रोजेक्ट था। उसमें इन्होंने, हालांकि इसके भी मैं गवाह हूँ और मेरे साथ जो पुराने जर्नलिस्ट थे, ट्राइबल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की हमारी एक मीटिंग हो रही थी, सैलाब मसूद अल्लाह उनको बख्शे, उनकी निगरानी में हमारी एक मीटिंग हो रही थी गवर्नर साहब के साथ और उसमें एक प्रपोज़ल ये मैंने उसके सामने रखा था कि ये जो है तमाम चारों सूबों में फाटा मुख्तलिफ जो ओलंपिक एसोसिएशन है लेकिन हमारे फाटा को चांसेस नहीं मिल रहे हैं। तो उन्होंने उस वक्त के जो स्पोर्ट्स के जो इंचार्ज थे एजुकेशन के फैसल जमील साहब, ये उनको वो जो उन्होंने रेफ़र किया और उस पर जो है उन्होंने बागडोर शुरू की। लेकिन उस वक्त के जो हमारे स्पोर्ट बोर्ड के जो डायरेक्टर थे, डायरेक्टर स्पोर्ट्स माजुल्ला खान साहब, जब उनके पास काम आया, उनको ऑर्डर मिले तो उन्होंने सिर्फ फाटा क्रिकेट टीम बनाई कि जी हमने फाटा की जो है हमारी टीम इसमें इंटर हो गई और हम जो है इस फाटा को भी इस खेलों में शामिल करना चाहते हैं। तो वो उसी के बाद आई, जो हमारी मीटिंग उसके बाद ही आई। अच्छा, उसके बाद जब ये फाटा ओलंपिक एसोसिएशन हमारी बन गई, वो भी हमारे पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के मशहूर को हमें चांस दिया, उसमें हमारे प्लेयर्स को बहुत ज़बरदस्त चांसेस मिलते थे और हमारे तमाम जो एक्स फाटा जो हमारे एरियाज़ थे, हर एजेंसी में हमारे तमाम स्पोर्ट्स के इवेंट होते थे। इसके अलावा पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के जो भी हमारे इवेंट होता था, नेशनल गेम्स हो गए, कायदे आज़म गेम्स हो गए, इंटर प्रोविंशियल गेम्स हो गए, इसमें फाटा की तमाम टीमें जाती थी, वहाँ से मेडल उठाते थे। बदकिस्मती से ये हुआ कि जब हमारी ये फाटा मर्ज हो गया केपी में, तो फाटा ओलंपिक एसोसिएशन को तो इन्होंने ख़त्म कर लिया, लेकिन जो इनके डायरेक्टर स्पोर्ट्स फाटा है वो अभी तक उसी नाम को इस्तेमाल करे, उसी तरह वो काम कर रहे हैं, हालांकि उसका कोई किरदार नहीं है। उसके बाद जब फाटा ओलंपिक एसोसिएशन ख़त्म हो गई, यकीन जाने कि उसके बाद फाटा एक्स फाटा में स्पोर्ट्स की जो वो उसकी जो कंडीशन है वो बिल्कुल ज़ीरो पे आ गई। कोई काम नहीं हो रहा है, कोई एक्टिविटीज़ नहीं हो रही है। इनका ये तरीक़ाकार होता है कि वहाँ पे तस्वीरें लेते हैं, तस्वीरें लेके जो 4-5-10 लोग, वो ऑलरेडी वो लोग वॉलंटियर खुद काम कर रहे हैं, जो वहाँ पे ऑलरेडी पुराने जो लोग बैठे हुए हैं, हमारे जो स्पोर्ट्स एसोसिएशन के लोग हैं, वो अपने इवेंट कराते हैं, फुटबॉल के कराते हैं, क्रिकेट के कराते हैं या जो भी कराते हैं। इनकी वहाँ पे जो इन्होंने मैनेजर साहबान रखे हुए, वो उनकी तस्वीरें लेते हैं और उसको अपने खाते में डाल के यहाँ से स्पोर्ट बोर्ड से ये पेमेंट उठाते हैं, पैसे लेते हैं। ये खुर्द बहुत का सिलसिला ये कब तक होगा? फाटा को तो लोगों ने तबाह कर दिया, मुख्तलिफ पहले पुराने निज़ाम में तबाह हो रहा था, अभी फिर वही निज़ाम अभी दोबारा मुसलत हो रहा है। इसकी कोई हैसियत नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मैं स्पोर्ट बोर्ड से, मैं सेक्रेटरी स्पोर्ट से, मैं खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला है, गवर्नर से, मैं उसकी अपील करता हूँ कि खुदारा फाटा पे जो तवज्जो दे। एक्स फाटा के जो ये लोग हैं, इसमें इन्होंने ऐसे निकम्मे लोग वहाँ पे बिठाए, कोई काम करने वाला नहीं है। यहाँ पे स्पोर्ट बोर्ड के पास बहुत पुराने सीनियर मास्टर मौजूद है, जो हर गेम के यहाँ पे कोचेस मौजूद है। फाटा में कोई कोच नहीं है, किसी गेम का कोच वहाँ पे काम नहीं कर रहा है। वहाँ पे जिनके जो मैनेजर साहबान बैठे हुए हैं, उनकी कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, उनका कोई क्राइटेरिया नहीं कि उनको किस तरह उन्होंने भर्ती हो गए हैं। रहमत साहब ये बताइएगा, फाटा के पास तो साइकिलिंग कोच भी था, हालांकि पाकिस्तान में कहीं पर साइकिलिंग कोच नहीं है और साइकिलिंग कोच फाटा में लिया गया था। क्या कर देगी आप, मतलब आप कहते हैं कि जी मैनेजर, आपके कोचेस जो है वो जारी डॉक्यूमेंट पर भर्ती हुए हैं बहुत सारे, तो वो कैसे जो है अब जम हुआ है, अब क्या तवक्को करते हैं? मैं कहता हूँ कि जो जम हुआ है वो तो गवर्नमेंट की पॉलिसी थी, उस पर हम नहीं छेड़ते, वो ओके पॉलिटिकल इश्यूज़ बनता है। हम स्पोर्ट्स की बात करेंगे। स्पोर्ट्स की बात ये करते हैं कि जो फाटा ओलंपिक एसोसिएशन, जो फाटा में तमाम गेमों की जो नुमाइंदा तंजीम थी और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के पास वो रजिस्टर थी और हमारे फाटा के प्लेयर्स इंटरनेशनल मुकाबले में हमारी तरफ से गए, हमने उनको चांसेस दिए। उसके बाद जब फाटा ख़त्म हो गया, उसको जो जम कर दिया गया, फाटा ओलंपिक एसोसिएशन में ख़त्म हो गई, तो ये कौन से किस चीज़ के लिए ये बैठे हुए हैं, कि किस चीज़ की तनख्वाह दे रहे हैं और बारी भरकम तनख्वाहें इनके पास जो मराहत दे के, इनकी गाड़ियाँ दे के, इनके जो बागदौड़ दे के, कुछ तो बताएं। ये हमें शो करे कि इन्होंने अभी तक क्या किया है। जो साबिका हुकूमत के वो होता है प्लान था कि हम 1000 ग्राउंड बना लेंगे, ये फाटा में चेक करें कि इन्होंने क्या बनाया है, किसको क्या फ़ायदा मिला है।
ہر جگہ پہ یہ کرپشن کا بازار گرم ہے، پہلے بھی تھا اب بھی ہے. اس کو خدا رہا اس کو ختم کریں، اس کو صحیح طریقے سے مینیج کریں. فاٹا اولمپک کی طرح اس کو فاٹا سیکریٹریٹ کو بھی ختم کریں. فاٹا اسپورٹ بورڈ کا جہاں کے پی میں ضم کرے، کے پی کے اسپورٹ بورڈ کا نام دے دیں. اس طرح تو پھر میں کہوں گا کہ چرسدہ اسپورٹ بورڈ، میں کہوں گا کہ مردان اسپورٹ بورڈ. یہ کون سی بات ہو گئی؟ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے، اس کو ختم کرنا چاہیے. ابھی تو ضم ہوا ہے، لیکن ابھی سے کوچز اور سینئرٹی کی لسٹ کے حوالے سے کچھ باتیں ہو رہی ہے. اب کیا، اب تو ضم ہے، یہ کہتے ہیں کہ ضم ہو گیا ہے. ضم ہو گیا لیکن اس کو نام تو وہی استعمال ہو رہا ہے. اب جائیں گے تو اب یہ کے پی اسپورٹ بورڈ تو نہیں کہتے ہیں، یہ تو فاٹا اسپورٹ بورڈ کہتے ہیں. فاٹا اسپورٹ بورڈ کی کیا حیثیت ہے اس کی؟ کوئی لیگل طریقہ اس کو بتائیں کہ اس میں یہ کس حیثیت سے یہ کام کر رہے ہیں. انہوں نے تو یہ تو ایسی فضول، اس میں جو صرف اور صرف یہ خانہ پوری کے لیے کر رہے ہیں. کوئی گیم نہیں ہو رہے، گیموں کا تباہی یہاں پہ ہو گئی ہے. اسی وجہ سے جو ہے نا فاٹا میں دوبارہ دہشت گردی شروع ہو گئی. اگر یہ صحیح طریقے سے ان کو یہ استعمال کر سکتے ہیں، یہ جو ینگ لوگ ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں، ان کے لیے ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ اسپورٹس کے لیے تو ہم امن پہ لا رہے ہیں. ہم اسپورٹس کا پیغام، اسپورٹس کے لیے پوری دنیا کو امن کا پیغام دے رہے ہیں. یہاں پہ کیا ہوا، انہوں نے یہ سلسلہ ختم کر لیا، فاٹا اولمپک کو ختم کر لیا. اسپورٹ بورڈ کو کام جو صرف یہ ہے کہ وہاں پہ تصویریں لیتے ہیں اور اس پہ جو ہے فنڈنگ لیتے ہیں. اللہ خیر سے نہ کوئی اس کا ریکارڈ ہے، نہ کوئی اس کا کوئی طریقہ کار ہے، نہ اسے کوئی آگے جا سکتے ہیں. ابھی اگر ہمارے ایونٹ ہوتے ہیں، نیشنل گیمز ہوتی ہے یا گیمز یا انٹرپروفیشنل گیمز ہوتی ہے، تو فاٹا کے لڑکوں کو ہم خود ڈالتے ہیں. ہم خود یہاں کے پی کے میں بیٹھ کے ہم ایک پلیئر کو پکڑتے ہیں ایسوسیشن والے. یہ چاہیے تھا کہ اگر وہاں سے الگ ہمارے لیے کس سسٹم ہوتا کہ بھائی آپ ایک الگ سسٹم سے فاٹا کے کھلاڑیوں کو الگ سے آپ مقام دے دیں، اس کا ایک الگ دستہ جاتا تو پھر بہت اچھا ہوتا. ان کو گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ پاکستان اولمپک ایسوسیشن کو وہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھئی اس جو ہمارے گیمز ہو رہے ہیں، ہمارے فاٹا کا یہ حق بنتا ہے کہ ان کو آپ چانسز دیں تاکہ وہ جو بھی ان ٹورنامنٹوں میں اپنی فاٹا کی نمائندگی کریں. یہ بہت زرخیز علاقہ ہے، اس میں بہت اچھا ٹیلنٹ ہے، اس میں بڑے انٹرنیشنل پلیئر ہمیں مل سکتے ہیں. کوئی تلاش کرنے والے ہے نہیں، صرف تنخواہیں لی جا رہی ہے. یہ نہیں جا رہا کہ بھئی میرے وزیرستان میں کون سا پلیئر اچھا ہے کس گیم کا. یہ نہیں دیکھتے کہ بھئی تیرا میں خیبر جسلی میں کون سا اچھا پلیئر. یہ نہیں دیکھے کہ باجوڑ میں کون سا پلیئر اچھا ہے جس کو ہم لے لیں اور اس میں جو ہے اس کو ہم انٹرنیشنل سطح پہ تیار کریں، پاکستان کے لیے وہ کھیلیں اور پاکستان کے لیے وہ میڈل لیں. کوئی کام نہیں ہو رہا، صرف تنخواہ لے رہے ہیں اور یہ یہاں بیٹھے ہوئے اچھی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، ایسی گاڑیاں ان کے پاس، ایسی دفاتر ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ اس ملک کے ساتھ یہ کیا فراڈ ہو رہا ہے؟ سر کیا کہیں گے؟ بھرتی جو کی گئی، آپ نے کہا کہ جی مینیجر کام نہیں کرتے، لیکن کوچز بھی اس لیول کے نہیں کہ آپ ابھی تک کوئی کھلاڑی نہیں نکال سکے، نہ خیبر سے، نہ رگزئی سے، نہ ممن سے. نہ کوچز کی بھرتی کی گئی، ابھی ان کو پرمنٹ کیا گیا، خان کے پروجیکٹ کے تحت لے گئے تھے. دیکھیں یہ تو آپس میں بندر باٹ ہے، کوئی سارے ماما چاچا کٹے ہوئے ہیں، کوئی کسی کا رشتہ دار ہے، کوئی کس کا رشتہ دار ہے. یہ تو آپس میں یہ ملے ہوئے ہیں، اس پہ ہم کیا تبصرہ کریں گے؟ یہ ہمیں اسپورٹ بورڈ کے جو ہمارے آفیسرز یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں سیکرٹری اسپورٹس کو پھر انوالو کرتا ہوں. سیکرٹری اسپورٹس کو چاہیے تھا کہ یہ اس کا جو ہے نا یہ سارا کٹر چٹر نکال کے سب کے سامنے رکھیں کہ کیا کتنے گپلے ہوئے، کتنے یہاں پہ دھوکے ہوئے. تو یہ جو جیلی ڈاکومنٹس پہ اگر کوئی بھرتی ہوا ہے، چاہیے تو یہ تھا کہ یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس جتنی تنخواہیں لی ہے جیلی ڈاکومنٹس پہ، وہ تنخواہیں بھی ان سے ریکور کر لیں. انہوں نے ان کی کیا کارکردگی ہے. اور یہ پلس یہ بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پھر ان کو موقع دیں، یہ ان کو طریقے سے استعمال کریں. اسپورٹ بورڈ کو چاہیے کہ بھئی اس کا نام ختم کرے. یہ فاٹا ڈائریکٹریٹ نہیں ہے، فاٹا ضم ہو چکا ہے. اس کا نام ختم کریں، اس سے جو ہے کنفیوژن پیدا ہوتی ہے. کل پھر ہم بیٹھ جائیں گے، ہم یہاں پہ کہیں گے ہمیں بھی فاٹا اولمپک کا دفتر دے دو، ہم بھی یہاں پہ بیٹھنا چاہتے ہیں، ہمیں بھی وہ مراد دے دو، آپ ان کو دے رہے ہیں. ہم والنٹیئر کام کر رہے ہیں، ہم 40 سال سے اس قوم کی خدمت کر رہے ہیں، ہمیں 1 روپے کی تنخواہ آپ لوگ نہیں دے رہے ہیں. ہم تو مفت میں کام کر رہے ہیں. پلیئر ہم دے رہے ہیں آپ کو، کوچنگ ہم آپ کو دے رہے ہیں، بہترین انٹرنیشنل پلیئر ہم آپ کو دے رہے ہیں. آپ ہمیں کیا دے رہے ہیں جواب میں؟ آپ کی طرف سے کچھ نہیں ہے. آپ صرف اپنے کھاتوں میں لگے ہوئے کہ وہاں پہ تصویر کھینچی اور وہاں پہ کہنے کہ یار میں نے اتنے لاکھوں اتنے کروڑوں کا ہم نے ٹورنامنٹ کریں. خدا کا واسطے اس چیزوں کو روکے. یہ جو ہے یہاں پہ جو کام ہو رہا ہے یہ بہت غلط ہو رہا ہے. یہ پورے پاکستان کے ساتھ یہ پاکستان کے جو عوام ہے اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. یہ ہمارے خیبر پختونخوا کے عوام، فاٹا کے عوام، ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ ایونٹ ہو رہے ہیں، مدرسہ کے اسٹوڈنٹ، مدرسہ طالبان کا اسپورٹس مقابلے ہوتے ہیں، یہ خواجہ سراؤ کے مقابلے ہوتے ہیں. اور اللہ کے بندو، ابھی میرا ٹورنامنٹ نیشنل ٹورنامنٹ میں کرا رہا ہوں، میری ٹیم جائے گی آزاد کشمیر میں. نیکسٹ منتھ ہمارا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. مجھے بتائیں نا میں کس مدرسے میں پلیئر لے لوں. مجھے بتائیں کون سا خواجہ سرا میں اس ٹورنامنٹ میں اپنے لیے سلیکٹ کروں. ایسا نہیں ہوتا ہے. ہم سالوں سال گرمی ہو، سردی میں ہو، بارش ہو، برفباری ہو، ہمارے کلب چلتے ہیں پورے صوبے میں، پورے فاٹے میں ہم چلا رہے ہیں. ان پہ ہماری ریگولر ہماری کوچنگ ہوتی ہے. ہم اس پلیئر کو تیار کرتے ہیں. اب اس لیے تیار کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اب یہ وہ فنڈ ہمارا فنڈ لے کے جو ہے ان پہ لگائیں. وہ صرف اس کے لیے کہ بھئی تصویریں آ جائیں، یہ وزیر اعظم آ گیا، یہ وزیر اعلیٰ آ گیا، گورنر آ گیا.
यार ये क्या हो रहा है, ये पाकिस्तान के अवाम के साथ बच्चों के साथ जुल्म हो रहा है। ये जो है कौम कौम के नासूर ये जो बैठे हुए अच्छे अच्छे पोस्टों पे, इनका तदारक करना चाहिए, इनका तशरीह नहीं करनी चाहिए। जो ओरिजिनल लोग काम कर रहे हैं, जो स्पोर्ट बोर्ड के लोग, जो इसमें अच्छे लोग भी हैं शामिल हैं, हम उसकी कदर करते हैं। जो स्पोर्ट्स लवर्स हैं, जो चाहते हैं कि स्पोर्ट्स की प्रमोशन हो, हम उनकी कदर करते हैं। लेकिन जो जिग चलते हैं, जो गलत करते हैं, जो करप्शन करते हैं, उनका रास्ता रोकना चाहिए। हम ये कहते हैं कि इनके प्लेयर को तलाश करें, अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, ड्यूटी लगाएं, टीम बनाएं। ये ओलंपिक एसोसिएशन के जो स्पोर्ट्स जिसके जो एसोसिएशंस हैं, इनको साथ मिलाएं और उनको कहें कि बाजोड़ से लेकर वज़ीरिस्तान तक आप जाएं और वहाँ पे चैलेंज तलाश करें। देखिए, अब मैं आपको कहता हूँ, थोड़ी सी मेहनत की बात है, थोड़ा सा इन पर खर्चा करें, थोड़ा सा इनको टाइम दे। कसम से इतना ज़बरदस्त टैलेंट आपको मिलेगा कि आप पाकिस्तान क्रिकेट टीम में देखें, आपके फाटा के कितने प्लेयर आ गए हैं, क्या नाम उन्होंने रोशन किया। आप फाटा के लड़के देखें जो पाकिस्तान फुटबॉल टीम में बैठे हुए हैं, क्या कुछ वो कर रहे हैं। इनकी परफॉर्मेंस है, इनको अल्लाह ताला ने इनको दिया हुआ सलाहियतें दी हुई। आप इस सलाहियतों को तलाश करें। आप अपने इसके लिए बैठे हुए कि मैं जो है मैं से पैसे कमाऊँ, मैं टीए ले लूँ, मैं तस्वीर लेके, क्योंकि ये टूर्नामेंट मैंने कराया, हाँ टूर्नामेंट किसी और ने कराया होगा और उसकी तस्वीरें आप खुद लेते हैं। तो ये मैं यही आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको चीज़ को मज़ीद रोकना चाहिए। ये कौम के बच्चों पे एहसान होगा, बच्चों को तबाह मत करें, कौम को दहशतगर्दी से बचाएं। जो फाटा के लोग स्पेशली जो हमारे पुख्तनख्वा के जितने भी लोग दूर दराज के इलाके हैं, उनमें टैलेंट तलाश करें, उनको बेजा ज़ाया मत करें, उनको जो है दहशतगर्दी की तरफ माइल मत करें। खुदा मैं सबको, मैं पूरे पाकिस्तान में, मैं आर्मी चीफ को, मैं प्रेसिडेंट पाकिस्तान में, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस पे स्पेशल एक्शन है जो मैं आपकी बात की। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।